बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असलम आर टी वी के मौजूद नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में तीसरी कहानी पेश करूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको ज़रूर पसंद आएगी। ये कहानी दो दोस्त गहरे दोस्तों की है। कहानी को शुरू करते हैं। अरशद 10वीं जमात का तालिब इल्म था। स्कूल में उसका शुमार ज़हीन तरीन तालिब इल्मों में होता था। उसके वालिद सरवर सिद्दीकी साहब फौज में कर्नल थे और आजकल किसी ट्रेनिंग के सिलसिले में इंग्लैंड गए हुए थे। उन्हें गए हुए 4 महीने हो गए थे और अभी मज़ीद 8 महीने उन्होंने बाहर ही रहना था। अरशद सोच रहा था कि खालिद के बारे में अम्मी से क्या कहेगा। अगर उन्होंने खालिद को अपने यहाँ ठहराने से इनकार कर दिया तो क्या होगा। सोचने की बात है कि वो एक बिल्कुल अजनबी लड़के को अपने यहाँ किस तरह ठहरा लेंगी। अरशद और खालिद जब घर में दाखिल हुए तो अम्मी मुंतज़िर थी। बारिश के इस तूफ़ान में वो अरशद के आने का बड़ी बेकरारी से इंतज़ार कर रही थी। उन्होंने अरशद और खालिद को हाथों हाथ लिया और फिर जब खाने के कमरे में अरशद ने अपनी अम्मी को ये बताया कि खालिद उसका एक बेहद गहरा दोस्त है और ये कि उसके वालिदैन कुछ अरसे के लिए ज़ियारतों के लिए मशरक़ वस्ता चले गए हैं और जब तक वो वापस नहीं आते ये उतनी देर हमारे यहाँ रहेगा, तो अम्मी ने कुछ भी एतराज़ न किया। खाने से फ़ारिग होने के बाद दोनों दोस्त सोने के कमरे में आ गए। नौकर ने अरशद ही के कमरे में एक और चारपाई लाकर बिछा दी थी। अरशद ने अपने चंद कपड़े खालिद को दे दिए और चूँकि रात काफ़ी जा चुकी थी इसलिए दोनों कपड़े बदल कर इत्मीनान से सो गए। अब अरशद को कुछ फ़िक्र न थी, इसलिए कि खालिद को घर ठहराने का मसला उसकी तवक्को से कहीं ज़्यादा आसानी से तय हो गया था। दूसरे रोज़ सुबह उठने के बाद दोनों ने सबसे पहला काम ये किया कि भागे भागे एक डॉक्टर के पास गए। उससे खालिद की ऐनक का नंबर लिया और बाज़ार जाकर ऐनक बनवा ली। क्योंकि स्कूल में उस रोज़ छुट्टी थी इसलिए दोनों बड़े इत्मीनान से ये काम करते रहे। ऐनक बन गई और खालिद ने लगा ली तो एक बड़ा मज़ेदार वाक़या पेश आया। अरे अब तो मुझे हर शय बड़ी साफ़ नज़र आ रही है, खालिद ने बच्चों की तरह खुश होकर कहा। देखो अरशद, अब मैं वो सामने का बोर्ड भी बड़ी आसानी से पढ़ सकता हूँ। लिखा है कोड, फिल्में और कैमरे। ठीक है, अब तुम बाकी पढ़ सकते हो। अरशद ने हंसते हुए कहा, यार यूँ लगता है जैसे किसी और ही दुनिया में आ गया हूँ। खालिद ने कहा। वो बेहद खुश नज़र आ रहा था, इसमें क्या शक है, अरशद ने हंसते हुए जवाब दिया। फिर वो जल्दी से दुकानदार की जानिब मुतवज्जा हुआ। जनाब कितने पैसे हुए? 15 रुपये। दुकानदार ने एक ऐनक के शीशे को साफ़ करते हुए कहा। 15 रुपये किस चीज़ के? खालिद ने हैरान होकर पूछा। ऐनक के। और किस चीज़ के? दुकानदार ने जवाब दिया। कमाल है यार, यानी पैसे भी देने पड़ेंगे? ये तो बड़ी ज़्यादती है। यानी एक तो मेरी नज़र कमज़ोर है और फिर मैं पैसे भी दूँ। इसका मतलब ये है कि आप मेरी कमज़ोरी और मेरी मजबूरी से नाजायज़ फ़ायदा उठाना चाहते हैं। खालिद बड़ी संजीदगी से ऐनक हाथ में लिए कह रहा था। मियाँ साहिबजादी कैसे बहकी बातें कर रहे हो? दुकानदार तंज से बोला। चीज़ दी है और अब उसकी दाम मांग रहा हूँ, खैरात नहीं। अरशद ने अब तक रुपये अपनी जेब से निकाल लिए थे। जल्दी से रुपये दुकानदार के हाथ में थमाकर वो खालिद को खींचता हुआ बाहर ले आया। लेकिन ये तो खुद गर्जी है अरशद, खालिद कह रहा था। मेरी नज़र की कमज़ोरी से उस शख्स ने फ़ायदा उठाया है, ये ज़्यादती है। नहीं खालिद, ये बात नहीं। तुम्हारी दुनिया और हमारी दुनिया की रस्म व रवाज में बड़ा फ़र्क है, इसलिए तुम्हें ये अजीब सालिक लग रहा है। अब इस बात को भूल जाओ। मगर खालिद को अब भी ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि अगर उसकी नज़र
کمزور ہے تو کسی دوسرے کا اس سے فائدہ اٹھانا اگر خود غرضی نہیں تو پھر اور کیا ہے۔ اسکول میں داخلے ابھی جاری تھے، اس لیے خالد کو ارشد کے کہنے پر بڑی آسانی سے داخلہ بھی مل گیا، کیونکہ ہیڈ ماسٹر صاحب نہ صرف ارشد کو بڑے اچھی طرح جانتے تھے بلکہ ارشد کے والد سرور صدیقی صاحب کے پرانے اور گہرے دوست تھے۔ ارشد بے حد خوش تھا کہ بغیر کسی قسم کے وقت کے سارے معاملات اتنی آسانی سے طے پا گئے، مگر یہ اس کی غلط فہمی تھی۔ مشکلات کا دور تو ابھی شروع بھی نہیں ہوا تھا۔ جس روز وہ دونوں پہلے دن اکٹھے اسکول جا رہے تھے تو دونوں بے حد خوش تھے۔ خالد نے سیاہ فریم والا چشمہ پہنا ہوا تھا جو اس کے گورے چٹے رنگ پر خوب سج رہا تھا۔ دونوں نے دھاری دار بش شرٹیں اور پیٹلون کی پتلونیں پہن رکھی تھی۔ ایک سے قد اور ایک سے جسم والے دونوں دوست اکٹھے چلتے ہوئے بڑے بھلے معلوم ہو رہے تھے۔ اسکول کی دعا کی گھنٹی ابھی نہیں بجی تھی، اس لیے لڑکے صحن میں اور لان میں ادھر ادھر گھوم رہے تھے اور گپیں مار رہے تھے۔ ان میں اسلم بھی تھا، اسکول کا سب سے شرارتی لڑکا۔ اس نے جو ایک اینک والے لڑکے کو ارشد کے ہمراہ کتابیں بغل میں دبائے آتے دیکھا تو اپنے ساتھ کھڑے ہوئے ماجد کو کہنی ماری، اے ابے یہ ارشد کے ساتھ نیا شکار کون ہے؟ اسلم نے پوچھا، معلوم نہیں، ماجد نے غور سے دیکھتے ہوئے کہا، مگر دیکھو یار، ارشد کا بھائی معلوم ہوتا ہے نا، کہ نقشہ تو بالکل ویسا ہی ہے، مگر ارشد کا تو اور کوئی بھائی بھی نہیں، تم جانتے ہو؟ اسلم نے کہا، تو اس کا کوئی رشتہ دار ہوگا؟ ماجد نے جواب دیا، پھر ہو جائے آج بسم اللہ۔ ضرور ضرور، ماجد بھی اسلم سے کسی طرح کم نہیں تھا۔ تو آؤ پھر، اسلم نے کہا، اور دونوں ارشد اور خالد کی طرف چل پڑے۔ وہ دونوں اپنی دھن میں مست باتیں کرتے ہوئے چلے جا رہے تھے کہ یکایک ماجد خالد کے قریب پہنچ کر یوں لڑکھڑایا جیسے پھسل گیا ہو اور خالد پر جا پڑا۔ خالد کا توازن بگڑا تو وہ ارشد پر جا گرا اور اس طرح تینوں زمین پر جا گرے۔ معاف کرنا بھائی، ماجد نے جلدی سے اٹھ کر ان کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، آپ کی کہیں چوٹ تو نہیں آئی؟ مجھے بے حد افسوس ہے، تم بالکل جھوٹ بول رہے ہو۔ خالد نے غصہ دباتے ہوئے کہا، تمہیں نہ تو اس حرکت پر افسوس ہے اور نہ تم دل سے معافی مانگ رہے ہو۔ اسلم حیرت زدہ اسے دیکھ رہا تھا، یہی حال اس کی ساتھی ماجد کا تھا۔ تم نے جان بوجھ کر ہمیں گرانے کی کوشش کی ہے اور اب تم بن رہے ہو۔ چلو چلو چھوڑو خالد، ارشد نے آگے بڑھ کر کہا۔ نہیں، میں ناراض تو نہیں ہوں، خالد نے کہا، شرارتیں ضرور کرنی چاہیے لیکن ایسی کہ جن سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچے۔ بہرحال مسٹر، میں تمہیں معاف کرتا ہوں، اب ہم تم دوست بن جائیں۔ خالد نے کہا، ہرگز نہیں، تم نے مجھے جھوٹا کہا ہے۔ اب اسلم کو بھی تاؤ آ گیا تھا، اب دوستی کیسی، میں تمہیں دیکھ لوں گا۔ وہ گراتا ہوا ماجد کو ساتھ لے کر چلا گیا۔ یہ تو بہت برا ہوا خالد، ارشد نے کہا، اس لڑکے نے سارے اسکول کا ناک میں دم کر رکھا ہے، اب یقیناً ہم دونوں کے لیے کوئی مصیبت پیدا کرے گا۔ گھبراؤ نہیں ارشد، یہ ایسا ٹھیک ہوگا کہ پھر کبھی شرارت نہیں کرے گا، خالد نے بڑے اعتماد سے کہا اور دونوں آگے بڑھ گئے۔ تو معزز ناظرین، آپ کو کہانی بہت اچھی لگی ہوگی اور اس کہانی سے بہت کچھ آپ سیکھیں گے۔ لاسٹ میں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل ایم اسلم آر ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ کو کہانی کتنی اچھی لگی۔ اللہ حافظ۔